हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। के ज़माने में एक बार कहत नाजिल हो गया। कहत भी ऐसा कि कई साल गुजर गए, बारिश नहीं हो रही, लोग परेशान हो गए और हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुँचे और कहा, हुजूर आप तो कलीमुल्लाह हैं, आपको रब्बे करीम ने मकामे कलाम यानी कलीमुल्लाह होने का मकाम अता फरमाया है, आप अल्लाह से डायरेक्ट बातें कर लेते हैं, हुजूर आप अल्लाह से दुआ फरमाइए ना कि बारिश नाजिल हो जाए। आपने फरमाया ठीक है। सारे लोग एक बड़े मैदान में जमा होकर फिर दुआ करते हैं। आपके हुक्म से सारे लोग एक मैदान में जमा हुए। तकरीबन 70,000 का मजमा एक बड़े मैदान में जमा होकर आपने दुआ शुरू फरमा दी और तकरीबन काफ़ी देर गुजर गई दुआ शुरू किए हुए। मैदान से, इसी मजलिस से आमीन की सदाएं बुलंद हो रही हैं, लेकिन बारिश तो क्या एक कतरा भी नाजिल नहीं हुआ। काफ़ी देर हो गई तो आपने अल्लाह रब्बे करीम की बारगाह में अर्ज़ किया, मेरे मौला काफ़ी देर हम लोगों को दुआ करते गुजर गया वक्त, लेकिन अभी बारिश नहीं हो रही है, मेरे मौला इसकी क्या वजह है। इरशाद हुआ, ए मूसा, इसी मजमे में एक शख्स ऐसा है जिसको 40 साल लगातार गुजर चुके हैं कि वो मेरी नाफरमानी करता जा रहा है। इसी की नहूसत की वजह से मैंने कहत नाजिल किया है। जब तक वो इस मजमे में रहेगा बारिश ने नहीं होना। अल्लाह अकबर। तो कहा, या अल्लाह पाक अब करना क्या है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि मूसा इसमें ऐलान कर दो कि वो शख्स जो लगातार 40 सालों से अल्लाह की नाफरमानी कर रहा है वो मजमे से बाहर हो जाए। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अर्ज़ करते हैं, अल्लाह पाक इतना बड़ा मजमा है, 70,000 लोग हैं, इसमें मैं ऐलान तो कर दूंगा लेकिन उस तक आवाज़ कैसे पहुंचेगी। मेरे रब ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा ऐलान कर दो, ऐलान करना तुम्हारा काम है, उस तक आवाज़ पहुंचाना ये तेरे रब की जिम्मेदारी है। हज़रत मूसा अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान कर दिया। वो शख्स जो 40 साल से लगातार अल्लाह की नाफरमानी कर रहा था, वो समझ गया कि बात तो मेरी है, लेकिन वो दाएं बाएं देख रहा था। पीछे वाले जो लोग थे वो आगे वाले लोगों को देख रहे थे, आगे वाले लोग पीछे वाले लोगों को देख रहे थे कि कोई शायद निकल जाए मजमे से, लेकिन कोई निकला नहीं। काफ़ी देर हो गई, लेकिन वो शख्स जो जिसकी बात की जा रही थी वो समझ गया। अब देखें अपने रब्बे करीम की रहमत, आए है क्या कहने हैं। वाकई मेरा रब 70 माओं से ज़्यादा मेहरबान है। वो शख्स जो 40 सालों से लगातार मेरे रब की नाफरमानी कर रहा था, उसने सोचा, दिल में ख्याल किया कि अगर मैं आज इस मजमे से बाहर निकलूंगा तो लोग मेरी हड्डियों का चूरा बना देंगे, लोग मुझे ख़त्म कर देंगे, लोग मुझे तबाह कर देंगे कि इसी शख्स की वजह से इतने दिनों से बारिश नहीं हो रही थी, इसी शख्स की वजह से कहत पड़ गया था, हमारी फसलें बर्बाद हो गई, हमारे बच्चे मरने लगे, हमारे जानवर मरने लगे, ये वो शख्स है, लोग मुझे ख़त्म कर देंगे। उसने देखा और कहा कि मैं अगर नहीं भी मारेंगे तो शर्मिंदगी की वजह से मेरा जीना दुश्वार हो जाएगा। उसने अपने सर पर जो चादर पड़ी थी उसको मजीद अपने सर पे कर लिया और रब्बे करीम की बारगाह में हाथों को उठाकर कहने लगा, ऐ मेरे रब, आज मैंने जितने गुनाह किए हैं मैं सारे गुनाहों से सच्ची तौबा करता हूँ, या अल्लाह पाक मुझे माफ़ कर दे, आज के बाद मैं कोई गुनाह नहीं करूँगा। तुझे तेरी रहीमी और करीमी का वास्ता, तुझे तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता, मेरी खताओं को दरगुजर फरमा दे। इतना कहना था कि बारिश शुरू हो गई, मौसलेदार बारिश शुरू हो गई। लेकिन इधर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और दीगर आपके साथी इंतज़ार में थे कि अब आज पता चलेगा, आज भांडा फूटेगा, कौन था वो शख्स जो 40 साल से लगातार अल्लाह की नाफरमानी कर रहा था। लेकिन सारे देख रहे हैं बारिश भी शुरू हो गई, मजमे से कोई निकला भी नहीं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फिर लोगों ने शिकायत की, ऐ मूसा, आपने तो कहा था कि एक शख्स मजलिस से बाहर निकल जाए जिसने 40 साल अल्लाह की नाफरमानी की है, कोई शख्स बाहर निकला भी नहीं, फिर ये बारिश कैसे हो गई। अल्लाह के नबी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर अपने रब की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, ऐ रब्बे करीम,
ابھی تو کوئی مجمع سے باہر نکلا بھی نہیں، یہ بارش کیسی؟ میرے رب نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، کل تک جس کے لیے بارش نہیں ہو رہی تھی، کل تک جس کے لیے قحط پڑا ہوا تھا، آج اس کے رب نے اسی کے لیے بارش نازل فرمائی ہے۔ یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مزید آشچر ہوا، حیرت ہوئی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے مولا، مجھے ماجرا سمجھ میں نہیں آیا۔ میرے رب نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، کل تک جس کے لیے بارش نہیں ہو رہی تھی، آج اسی کے لیے تمہارے رب نے بارش نازل فرمائی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج اس بندے نے اپنے رب سے سچی توبہ کر کے دوستی کر لی ہے، سچی توبہ کر کے دوستی کر لی ہے۔ توبہ یہ مومن کا بہت بہترین ہتھیار ہے۔ اگر واقعی توبہ کرنے والے ہم بن جائیں، ہماری زندگی بہتر بن جائے گی۔ یہ وہ رب ہے جو واقعی 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے۔ ایک میں مثال دے کر کے آپ کو سمجھاؤں۔ آپ کبھی رات میں بے چین ہوں، کبھی پریشان ہوں اور بستر پر کروٹیں بدل رہے ہوں، نیند نہ آ رہی ہو، وجہ کیا ہے؟ پیٹ میں شدت کی درد ہے۔ آپ اس درد کو لے کر اپنی ماں کے پاس جائیں اور کہیں، امی میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، مجھے نیند نہیں آ رہی ہے۔ آپ بتائیے، کیا آپ کی ماں سو جائے گی دوبارہ یا اٹھ کر کے آپ کے لیے کچھ علاج کرے گی؟ میرا یقین کہتا ہے آپ ضرور کہیں گے کہ جس کا بچہ بستر پر کروٹیں بدل رہا ہو، وہ ماں کبھی بھی آرام سے نہیں سو سکتی ہے۔ ہماری مائیں تو اتنی پیاری ہوتی ہیں، جب ہم سفر پر نکلتے ہیں تو پوری رات ان کو اپنے بستر پر نہیں نیند آتی ہے، جبکہ سفر ہمارے اتنے خوبصورت ہو رہے ہوتے ہیں، ہم لگژری کاروں میں سفر کرتے ہیں، بہترین سیٹ پر سفر کرتے ہیں، لیکن والدین اپنے بستروں پر پھر بھی بے چین ہو رہے ہوتے ہیں۔ ہم سفر میں بھی سکون کی نیند سے سو جاتے ہیں، لیکن ہمارے والدین واقعی اپنے بستروں پر کروٹیں بدل کر رات گزارتے ہیں۔ آپ سے سوال کر رہا تھا کہ آپ کی ماں آپ کی پریشانی کو دیکھ کر آرام سے سوئے گی یا بے چین ہو جائے گی؟ آپ کا جواب ہوگا، حضرت پریشانی کو دیکھ کر ضرور بے چین ہو جائے گی۔ میں یہی کہوں گا کہ جس طرح آپ کی ایک ماں آپ کی ایک پریشانی کو سن کر بے چین ہو جاتی ہے، اس کو آپ کے اس مسئلے کو حل کرنے کی جستجو لگ جاتی ہے، اسی طرح جب ایک بندہ رات کو سناٹا جب ہوتا ہے، رات میں سارے لوگ گھروں پر آرام کر رہے ہوں، سناٹے کی آوازیں، سناٹا ہو، کوئی آواز نہ آ رہی ہو، آپ اپنے رات کو بستر کو چھوڑ کر اپنا مصلی بچھائیں اور اپنے رب کریم کی بارگاہ میں 2 رکعت نماز تہجد ادا کریں، اور پھر اس کے بعد اپنے رب سے عرض کریں، میرے مولا آج میری یہ پریشانی حل کر دے، میرا یہ مسئلہ ہے، میں بڑا پریشان ہوں، میرا یہ اس مسئلے کا حل فرما دے۔ میرا یقین کہتا ہے جس طرح آپ کی ماں آپ کے مسئلے کو فوراً حل کرتی ہے، اسی طرح میرے رب کو تہجد کے وقت کی توبہ اور تہجد کے وقت کی دعائیں بڑی پسند ہیں۔ اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے، آپ دائیں بائیں شائیں نہ کریں، بلکہ سیدھے اپنے رب کریم کے گھر جائیں، مسجد آئیں اور رات کو سناٹے میں اٹھ کر وضو فرمائیں، مصلی بچھائیں اور اپنے رب کریم سے اپنا جو بھی مسئلہ ہے وہ بیان کریں۔ میرا یقین کہتا ہے کہ جس طرح ایک 40 سالہ گناہگار کو اللہ نے ایک پل میں معاف کر دیا اور اپنا اخی بنا لیا، اپنا حبیب بنا لیا، اپنا پیارا بنا لیا، اسی طرح ہمیں بھی اللہ نے چاہا اگر ہم سچی توبہ کرنے والے بن گئے تو ہم پر بھی اللہ کا ایسا رحم و کرم بنے گا کہ ہم اللہ کے مقرب بندے بن جائیں گے۔ اور جب اللہ کے مقرب بندے بن جائیں گے، جب دنیا میں اپنا رب راضی ہو جاتا ہے تو واقعی آپ کے صبر راضی ہو جائیں گے۔ جب بندے سے رب روٹھ جاتا ہے تو پھر دنیا کے سب روٹھ جاتے ہیں۔ اپنے رب کو راضی کرنے کا بیان میں عرض کر رہا تھا، رب کو راضی کرنے کا وقت بھی میں نے بتا دیا۔ سب سے پیارا وقت یہی ہے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کہ اپنے رب کو تنہائی میں منایا جائے، مصلی پر بیٹھ کر منایا جائے۔ ہمارا رب ہماری باتوں کو ضرور سنتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اعمال صالح کی توفیق عطا فرمائے۔